अस्सलाम वालेकुम। बात तकरीबन 2008 की रही होगी, कोई जुलाई का महीना था। मैं और अब्बाजान हम लोग इस्लामाबाद से वापस आ रहे थे। उस वक्त मेरा जर्मनी का वीज़ा लग गया था, पासपोर्ट पे मेरा वीज़ा लगा हुआ था। वो हम लोग इस्लामाबाद एम्बेसी से लेने गए थे। जर्मन एम्बेसी से मेरा वीज़ा लेके हम लोग इस्लामाबाद से वापस डीजी खान आ रहे थे और फिर डीजी खान से मैंने जो है जर्मनी की तरफ जाना था। तो हम लोग इस्लामाबाद में बैठे और इस्लामाबाद से मैं और अब्बू जो हैं हम लोग मुल्तान आकर उतरे थे। फिर मुल्तान से हमने जो है दूसरी कोच चेंज करनी थी, वो डीजी खान जाना था। तो उसमें हम देखे, अब आप जैसे गाड़ी में चढ़ते हैं, हम लोग चढ़े, यानी कि आप जब दाखिल होते हैं, हम लोग दाखिल हुए, चलने लगे, हमें जो दो पहली सीटें नजर आई वो वहां पे हम लोग बैठ गए। हम लोग बैठे ही होंगे कि थोड़ी देर ही गुजरी थी, तो एक वहां पे आया बंदा और वो हमें कहता है कि ये जगह तो मेरी है। तो अब्बा जान ने कहा ठीक है आप बैठ जाए, हम पीछे चले जाते हैं। कहते हैं नहीं, तुम लोग यहाँ बैठे कैसे हो? अब्बा जान ने कहा जनाब गलती होगी, हम लोग पीछे चले जाते हैं। नहीं, तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ, इस तरीके से ना। तो अब्बा जान ने कहा कि भाई साहब गलती होगी, हम लोग पीछे चले जाते हैं। मुझे थोड़ा सा यानी कि वो गर्म खून जो होता है ना, वो थोड़ा सा गर्म होने लगा। अब्बा जान ने मेरा हाथ पकड़ा, उन्होंने कहा इंसान के बच्चे बनो, पीछे चल के बैठते हैं। वहां चल के हम लोग बैठ गए। मुझे फिर भी थोड़ा सा गुस्सा आया वो कि भाई बंदे ने बदतमीजी क्यों की। जब हम मुझसे कह रहे थे, अब्बा जान ने एक दफा कह दिया कि आप बैठ जाए, हम पीछे चले जाते हैं, बात खत्म। उसके बाद ये बात करने की, वो बात करने की, या ये कहने की कि तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूं, जरूरत क्या थी? यानी कि दो तीन बातें हैं यहाँ के ऊपर। पहले ये बात कर लेते हैं कि तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। ये हमारा यानी कि एक तरीके से मुआशरती फिक्रा है, हमारा एक कौमी फिक्रा कह लें। हमारे यहाँ क्या, इंडिया में भी यही फिक्रा बराबर ही चलता है। वहां भी यही सब कुछ होता है कि तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। असल में मसला ये है कि 1947 तक हम यानी कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश ये कॉलोनी रहे हैं इंग्लिस्तान की। और उससे पहले भी यहाँ पे बादशाहों की हुकूमत थी। तो फिर यही होता था कि जो बादशाह के करीब होता, या जो बड़ी सरकार के करीब होता, या जो बड़ी हुकूमत के करीब होता, फिर उसकी ज्यादा चलती। तो वहां से फिर शायद ये जुमला निकला होगा कि तुम जानते नहीं हो कि मैं कौन हूँ। भाई आप जो भी हैं अपनी तरफ से होंगे, उस पे उससे हमारी सेहत के ऊपर क्या असर पड़ता है? तो ये उसी गुलामाना सोच, उसी स्लेव थॉट की एक्सटेंशन है अभी तक जो चली आ रही है कि तुम जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। और ये लोग जो है ना वो मुसलसल इसी तरीके से कहते चले आ रहे हैं कि भाई अगर आप कोई इतनी बड़ी तोप चीज हैं, और अगर आप इतनी बड़ी चीज थे, तो आप इस कोच में सफर ना कर रहे होते, आप अपनी गाड़ी में जा रहे होते। खैर, एक ये कि भाई कहीं भी आप चले जाएं, यानी कि मुझे अब ऑलमोस्ट जितना अरसा मैं पाकिस्तान में जिंदगी गुजारी है, इतना अरसा ही मैं यूरोप में जिंदगी गुजार चुका हूं। और मुझे यूरोप में इतने अरसे में कोई जर्मन, फ्रेंच, रशियन नहीं मिला जिसने मुझे ये कहा हो कि du weißt nicht wer ich bin, या जिसने कहा हो कि क्या फ्रेंच में क्या, अब मुझे अच्छा है अच्छा, तो यू नॉट नो हु आई एम, किसी ने भी नहीं कहा आज तक ना। वो कहेगा तू ने कोने पा की ये सुई, हाँ तूने कौन, यस समथिंग लाइक दैट, तूने कोने पा की ये सुई, फ्रेंच में इस तरीके से कहेंगे। अच्छा खैर, तो भाई साहब आप जो हैं, यहाँ पे कोई भी नहीं कहता ना, किसी को जरूरत नहीं पड़ती, हर बंदा अपना काम। लेकिन हमारे यहाँ ये मुसीबत है कि हर शख्स जो है ना, उसको लगता है कि वो कोई बड़ी तोप चीज है। बेशक वो गधर लड़ाई क्यों ना चला रहा हो ना, कि वो यही कहेगा कि तुम नहीं जानते मैं कौन हूं। भाई साहब आप जो भी हैं, जैसे भी हैं, मुझे इससे क्या गर्ज है? अच्छा, एक ये यहाँ पे एक दूसरी मजे की बात जो है मेरे जहन में थी, वो मैंने कहा आपसे करूंगा। वो ये है कि उस वक्त जैसे मैंने आपको पहले पहले बताया ना कि हम लोग मेरा यानी कि पासपोर्ट पे ठप्पा जर्मनी के वीजे का लगा हुआ था। और हम वो लोग यानी कि मुल्तान से डीजी खान, और फिर डीजी खान से तैयार वैसे होता है होके जर्मनी की तरफ निकलना था वापस, यानी कि जाते घर वालों से मिल मिला के जैसे बाद में होता है। तो उस वक्त उस बंदे से फॉर एग्जांपल थोड़ा सा यानी कि आप सीन को चेंज करें, जहन के अंदर सैमुलेट करें, थोड़ा सा कहानी को इस तरीके से सोचते हैं कि उस बंदे के साथ हमारी तू तू मैं स्टार्ट हो जाती, उसके साथ हमारा झगड़ा स्टार्ट हो जाता, उसके साथ हमारी हाथापाई हो जाती, मैं उसका सर फाड़ देता, वो मेरा सर फाड़ देता, और नतीजे में पुलिस वहां पे पहुंच जाती, पुलिस केस बन जाता। और फिर ये है कि ये बात यूं थोड़ी सी फैलने लगती, और एक आध दिन मैं अस्पताल में गुजारता, या एक आध दिन मैं थाने में गुजारता।
اور اس کے بعد یہ ہے کہ میرا جرمنی آنے کا معاملہ جو ہے اس طریقے سے مؤخر ہو جاتا، اور پھر وہ میرا ویزا بھی اسی پولیس سے جان چھڑوانے کے چکروں میں یا اس معاملے سے جان چھڑوانے کے چکروں میں میرا ویزا میرے پاسپورٹ پہ جو لگا ہوا تھا جرمنی کا وہ ایکسپائر ہو جاتا، تو آج میں کہاں پہ ہوتا؟ وہ ایک شخص جس سے وہ 2 منٹ کی ملاقات بھی نہیں ٹھہری ہوگی، جس کی اہمیت میری زندگی میں یعنی کہ ہوا کے جھونکے جتنی بھی نہیں ہے، جو کوئی معنی نہیں رکھتا، انتہائی بے معنی قسم کا شخص جو ہے وہ میری زندگی بدل کے رکھ دیتا، اس کی وجہ سے میری زندگی برباد ہو کے رہ جاتی اگر میں اس وقت اس شخص کے ساتھ جو ہے اس معاملے کو بڑھانے کی کوشش کرتا، یا اس وقت یعنی کہ ابا جان بھی غصے میں آ جاتے اور وہ بھی اس معاملے کو اس طریقے سے کرتے، اور وہ یعنی کہ ہم لوگ اس کی بجائے کہ ہم لوگ آرام سے پیچھے جا کے بیٹھ گئے اور ہم نے اس کو نظر انداز کر دیا، اور مجھے غصہ بھی آیا تو ابا جان نے کہا کہ دس از نن آف یور بزنس، تم آرام سے بیٹھو، ہم نے ڈی جی خان جانا ہے، اور وہ بندہ آگے مظفر گڑھ جا کے اتر بھی گیا تھا۔ تو what means اس بندے کی وجہ سے ساری زندگی کا یعنی کہ رخ بدل جاتا۔ ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں میں کہ ہماری زندگیوں میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایسے بے معنی قسم کے لوگ، ایسے لوگ جن کی ہماری زندگی میں نہ ہی تو کوئی وقت ہوتی ہے، نہ ہی کوئی حیثیت ہوتی ہے، نہ ہی کوئی کردار ہوتا ہے، لیکن ہم ان کو ایک بہت ہی اہم قسم کا کردار دے دیتے ہیں، ہم ان کی وجہ سے اپنی زندگی کی شکل ہی بدل کے رکھ دیتے ہیں۔ آج میں یعنی کہ جرمنی میں ایک بہت بڑی یونیورسٹی میں سائنٹسٹ کی پوزیشن پہ کام کر رہا ہوں، وہاں پہ میں جیل بھگت رہا ہوتا، میرا ویزا کینسل ہو گیا ہوتا، پھر پتہ نہیں میں ایم فل بھی کر پاتا کہ نہیں کر پاتا، پی ایچ ڈی ہو پاتی کہ نہیں ہو پاتی، آج پتہ نہیں میں کیا کر رہا ہوتا۔ بٹ یعنی کہ یہ ساری خوبصورت زندگی کا جو تصور ہے، یہ ساری خوبصورت زندگی جو میں انجوائے کر رہا ہوں، یہ ساری کی ساری ختم ہو جاتی اس ایک شخص کی وجہ سے جس کا میری زندگی میں کوئی رول نہیں۔ آپ کی زندگی میں بھی ایسے کئی طرح کے لوگ آتے ہوں گے، بے معنی قسم کے، جن کی کوئی وقت نہیں ہوتی، کوئی اوقات نہیں ہوتی، جن کا آپ کی زندگی میں کوئی مقصد بھی نہیں ہوتا، کوئی رول بھی نہیں ہوتا، ان کی باتوں کو، ایسے لوگوں کو اہمیت نہیں دیا کرتے، ان لوگوں کو ذرا بھی یعنی کہ امپورٹنس نہیں دیتے، دے ڈونٹ ایگزسٹ ان یور لائف، دے ہیو نو ویلیو، ان کی کوئی ورتھ نہیں ہوتی، ان کو نظر انداز کرنا، ان کو اگنور کرنا، ان کو کیا کہتے ہیں، ان کے وجود کو بھی یعنی کہ نظر انداز کر دینا، ان کی ایگزسٹنس کو ڈینائی کر دینا آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے، آپ کی زندگی کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ تو یہ دو باتیں ہیں جو میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا، ایک یہ کہ تم نہیں جانتے کہ میں کون ہوں، جو بھی ہو بھائی، میری بلا سے اگر کوئی بڑی چیز ہوتے تو بس پہ سفر نہ کر رہے ہوتے، اور یہ کہنے سے آپ کی دوسرے بندے کو یہ نہیں لگتا کہ آپ کوئی عزت و احترام والی ہستی ہوں گے، بلکہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ ایک بدتمیز قسم کا آدمی آ گیا ہے جس کو بات کرنے کی تہذیب نہیں ہے، اور اسے کسی قسم کا وہم ہے کہ یہ کوئی بڑی چیز ہے، اسے اپنے گرینجور کا اس کے ذہن کے اندر کوئی خیال ہے، کوئی خواب ہے، مگر اس کی کوئی اوقات کوئی نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ کی زندگی میں کئی اس طرح کے لوگ آئیں گے، کئی اس طرح کی ہستیاں آئیں گی جن کا کوئی معنی نہیں ہوتا، جن کا آپ کی زندگی میں کوئی رول نہیں ہوتا، تو ایسے لوگوں کو اہمیت دے کر، ان لوگوں کو کوئی بھی امپورٹنٹ دے کر اپنی زندگی کا دھارا بدلنے کی بجائے ان کو مکمل طور پر نظر انداز کیجئے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے، خدا حافظ۔